हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जनाब कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छी होंगे एंड वी आर बैक अगेन न्यू वीडियो। डॉक्टर स्टीफन ने इस्लाम कबूल किया। उनको देखकर या उनको सुनकर 10 लाख लोगों ने भी इस्लाम कबूल किया। डॉक्टर स्टीफन कौन है जिनकी बात हो रही है, आज हम इस वीडियो में यही जानने वाले हैं। ये वीडियो है राह जन्नत यूट्यूब चैनल की। वीडियो पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। आइए वीडियो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अनस और आप देख रहे हैं राह जन्नत ऑफिशियल। दोस्तों, स्टीफन हॉकिंग को तो सभी जानते हैं, लेकिन क्या आपने कभी स्टीफन लीका के बारे में सुना है? इन्हें अगर नहीं जानते तो समझो कुछ भी नहीं जानते। 150 ममालिक घूमकर इस्लाम की रोशनी फैलाने वाला ये नौ मुस्लिम 40 ममालिक का 29,000 किलोमीटर का सफर पैदल तय करके इस शख्स ने सफर में 54 जोड़े जूते घिस घिस कर खत्म कर दिए। मगर इसकी हिम्मत हुनूस जवां थी। हजारों लोगों को नूरे हिदायत से मुनव्वर किया। दोस्तों, इससे पहले कि हम आगे बढ़े, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम हर रोज़ ऐसे ही एक रिवर्ट मुस्लिम की वीडियो लेकर आते हैं। ये यूरोपीय मुल्क रोमानिया से ताल्लुक़ रखते हैं। ये वाक्यो यूनिवर्सिटी के माइनास प्रोफेसर हैं। कट्टर मसीही ख़ानदान में पैदा हुए। इस्लाम कबूल किया तो वालिद ने घर से निकाल दिया। माँ ने चेहरे पर थूक कर बात बंद कर दी, मगर स्टीफन ने हिम्मत नहीं हारी। मुसलसल उनके लिए दुआएं भी करते रहें और दावत भी देते रहें। बिल आखिर वो भी ईमान ले आए। फिर भाइयों के पीछे पड़ गए, यहाँ तक कि वो भी मुसलमान हो गए। अहले खाना को दायरा इस्लाम में लाने के बाद अहले इलाके की फिक्र की और उन्हें दावत देते रहे। फिर उन्होंने पहले अपने मुल्क और फिर पूरी दुनिया में दावत का पैगाम आम करने के लिए पैदल सफ़र शुरू किया। ये इस्लाम के हक्कानियत का एक मुंह बोलता सबूत है कि लोग इसके खातिर नाकाबिले यकीन हद तक हैरान कुन कुर्बानियाँ देते हैं। स्टीफन लीका भी उनमें शामिल हैं। अब तक वो 40 ममालिक का सफ़र और 29,000 किलोमीटर पैदल सफ़र तय कर चुके हैं। स्टीफन का एक ही मशगला है, यानी दावत इस्लाम। ताहम अब बुढ़ापे की वजह से मज़ीद पैदल चलने की बजाय दावती सफ़र के मकसद के लिए उन्होंने एक मखसूस हैवी गाड़ी तैयार की है, जो सहराओं और बियाबानों और पहाड़ी रास्तों पर भी चल सकती है। उस गाड़ी को दुनिया की मशहूर जुबानों में लिखी दावती तहरीरों से चयन करके अब ये दुनिया के बाकी ममालिक तक भी पहुंचकर दावत हक का पैगाम पहुंचाने के लिए कमर बस्ता है। 27 बरस से लीका साहब का यही मशगला है। अब 27 साल से ममालिक तक दीन का पैगाम पहुंचा चुके हैं। दुनिया के बाकी मानदा ममालिक जाने के लिए भी पुरअज़म हैं। फरमाते हैं कि अल्लाह के फजल से मेरे हाथ से इतने लोग मुसलमान हो चुके हैं कि उनका शुमार भी नहीं कर सकता। पूरी दुनिया के सफ़र में मैं अरब खित्ते समेत इस्लामी ममालिक में भी गया ताकि मुसलमानों को दावत की अजीम जिम्मेदारी का एहसास दिला सकूं। एक ट्रिप में मैं सऊदी अरब, ओमान, अमारात, कतर और यमन का दौरा भी कर चुका हूं। बाकी मुस्लिम ममालिक का दौरा भी अनकरीब होगा। मोहम्मद लीका का कौशल व दावत निहायती निराला और बहुत ही मुतासिर कुन है। इस रास्ते में वो अपना सब कुछ कुर्बान कर चुके हैं। सब कुछ कुर्बान कर दिया, माशाअल्लाह। अब उन्होंने एक अजीब तरीका इख्तियार किया है। अपनी यूनिवर्सिटी से मुआहदा किया है कि मैं 3 माह तरदीस करूंगा। 3 माह की तनख्वाह लेकर अल्लाह के रास्ते में निकलूंगा। फिर 3 माह बाद वापस आकर तरदीस करूंगा। इसी रूटीन पर वो चलते हैं। बीवी को साथ लेकर चलते हैं। फरमाते हैं कि कैथोलिक लोगों को दावत इस्लाम देने के लिए कुछ और कहने की ज़रूरत नहीं, बस सूरह मरियम ही काफ़ी है। खुदा की कसम, अक्सर मसीह अवाम को मालूम ही नहीं, यानी अक्सर मसीही लोगों को मालूम ही नहीं है कि कुरान ईसाइयों को मालूम नहीं है के नाम की सूरत बिल्कुल मालूम नहीं है ईसाई लोगों को। उनका तज़किरा निहायत ही अकीदत के साथ किया जाता है। यूरोपीय ईसा अलैहिस्सलाम ने सूरह मरियम का तर्जुमा उनका भी तज़किरा है कुरान शरीफ में जाते हैं। अजीम प्रोफेसर का कहना है कि 40 ममालिक के पैदल सफ़र में 54 जोड़े जूते घिस घिस कर ख़त्म हो गए और मैं 29,000 किलोमीटर का सफ़र तय कर चुका हूँ। अब मैंने गाड़ी खरीदी है। मेरे रब ने मुझे हिदायत से नवाजा और इस्लाम जैसी अजीम दौलत अता की है। अब मुझ पर लाजिम है कि मैं ये नेमत महरूम लोगों तक भी पहुँचाऊँ। जब रोमानिया में 1000 अफराद को मैंने कलमा पढ़ाया तो मैंने कहा कि अब मेहनत का कुछ फल हाथ लगा है। अल्हम्दुलिल्लाह, अब तो ये तादाद सिर्फ मेरे सूबे में 80,000 तक पहुँच चुकी है, जबकि पूरे मुल्क में मिलियन तक। स्टीफन के कबूल इस्लाम की दास्तान भी बड़ी अजब है।
فرماتے ہیں کہ بیوی کے ساتھ ترکی کے سفر کے لیے گیا تھا، گھوم گھماتے بہت دور دیہات میں نکل گیا، رات کا وقت ہو گیا، ایک بڑے میاں ملے، انہوں نے سلام کیا، بلکہ یہاں ہر گھومنے والا ہمیں سلام کرتا ہے، مگر ہمیں اس لفظ کا مطلب ہی معلوم نہیں تھا۔ بہرحال اس بزرگ کے چہرے سے نور ٹپک رہا تھا۔ ہم نے ان سے پوچھا کہ ہمیں رات گزارنے کے لیے ہوٹل چاہیے، انہوں نے کہا کہ یہاں دور دور تک کوئی ہوٹل نہیں ہے، آپ مہمان ہیں، میرے ساتھ رات گزار کر صبح چلے جائیے گا، یہ میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہوگی۔ انہوں نے بڑا اصرار کیا، دل تو نہیں مان رہا تھا کہ ایک اجنبی پر کیسے بھروسہ کریں، لیکن ان کے نورانیت سے متاثر ہو کر ہم ان کے یہاں مہمان بن گئے۔ وہ بہت زیادہ خوش ہوئے۔ جب ہم ان کے گھر میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ ایک پرانا اور کچا گھر ہے، غربت در و دیوار سے ٹپک رہی تھی، لیکن اس میں اطمینانیت اور راحت کا احساس ہوا۔ اس شخص کی بیوی اور 5 بچوں نے بھی ہمارا استقبال کیا، وہ بھی خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے۔ ترک شخص نے اپنے استطاعت سے بڑھ کر ہماری زبردست ضیافت کی۔ کھانے کے بعد ہم سے کہا، آپ تھکے ہوئے ہیں، اب آرام کرے۔ ہم دونوں سو گئے۔ صبح سویرے جب آنکھ کھلی تو عجیب منظر دیکھا، گھر اہل خانہ سے بالکل خالی تھا۔ گھر میں نہیں تھے وہ لوگ، یہ کہاں چلے گئے؟ میں گھبرا کر باہر نکلا تو دیکھا کہ اہل خانہ سب باہر درخت کے نیچے سو رہے ہیں۔ باہر سو رہے ہیں، بڑا عجیب لگا۔ درخت کے نیچے، پیڑ کے نیچے۔ پوچھا کہ ایسا کیوں کیا؟ تو ان کے جواب سے بے اختیار میرے آنسو جاری ہو گئے۔ فرمایا کہ آپ میرے مہمان ہیں اور تھکے ہوئے ہیں، پھر یہاں آپ اجنبی ہیں، دور سے سفر کر کے آئے ہیں۔ میرے گھر میں سونے کا ایک ہی کمرہ تھا، اسے ہم نے آپ کے لیے خالی کر دیا تاکہ سکون سے سو سکیں۔ ماشاءاللہ۔ دوسرا کمرہ نہیں تھا، اس لیے ہم باہر درخت کے نیچے سو گئے۔ کویتی چینل کو انٹرویو کے دوران اسٹیفن یہ کہتے ہوئے رو پڑے کہ یہ ہے ہمارا اسلام، یہ ہے ہمارے دین کی تربیت۔ بے شک۔ بس یہی سے میں قائل ہو گیا۔ بوڑھے ترک کے اس طرز عمل نے میرے اندر کی دنیا بالکل ہی بدل کر رکھ دی۔ وہیں سے فیصلہ کیا کہ مجھے اس مذہب میں داخل ہونا ہے۔ اس کے بعد میں ڈائریکٹ مصر گیا، جامعہ ازہر شریف میں جا کر اسلام قبول کرنے کا اعلان کیا اور اپنا نام تبدیل کر کے محمد لیکا رکھ لیا۔ ایسا نہیں کہ دعوتی اسفار میں ہر جگہ لیکا صاحب کو پھول پیش کیے جاتے ہیں۔ یہ سفر مشکلات کے کانٹوں سے پر ہے، ان پر تشدد بھی کیا جاتا ہے، کئی بار وہ لہو لہان بھی ہوئے، جیسا کہ بہت ساری تصویروں میں دیکھا جا سکتا ہے، مگر وہ راہ حق میں ہر مشکل خندہ پیشانی سے سہنے کے عادی ہو چکے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ دعوتی سفر پر میں برازیل پہنچا اور وہاں ایمیزون کے جنگلات میں اللہ کا پیغام پہنچایا۔ اس دوران سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، کہیں شدید سردی ہوتی ہے تو کہیں سخت ترین گرمی، لیکن اللہ کا یہ بندہ نہ سردی دیکھتا ہے اور نہ ہی گرمی۔ کہتے ہیں کہ کئی ممالک میں تفتیش کے بہانے پولیس والوں نے ہمیں سامان سفر سے ہی محروم کر دیا۔ محمد لیکا کے 2 بچے ہیں، عمر اور آدم، وہ بھی باپ کے نقش قدم پر ہیں، جبکہ اہلیہ تو اب ہر سفر میں ساتھ ہی ہوتی ہے، وہ بھی اسی یونیورسٹی میں پروفیسر ہے۔ فرماتے ہیں کہ اب میں رومانیہ میں ایک بڑا مدرسہ کھولنا چاہتا ہوں جس میں ہر مذہب کے طلبہ کو داخلہ دوں گا۔ دوسرا میرا ارادہ جاپان میں کام کرنے کا ہے، جہاں بہت مواقع ہیں۔ دنیا گھوما ہوں، لیکن مسلم ممالک میں مجھے سب سے زیادہ جو چیز بری لگتی ہے وہ یہ کہ ہر شخص کے چہرے پر 12 بج رہے ہوتے ہیں، حالانکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور پر ہمیشہ مسکراہٹ سجی ہوتی تھی۔ مجھے مسلمانوں بے شک ہمیشہ مسکراہٹ رہتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر۔ رومانیہ میں سرکاری طور پر 18 مذاہب ہیں، جن میں اسلام کو بھی ابھی شامل کر دیا گیا ہے، جس سے ہمیں بہت سی آزادیاں ملی ہیں۔ رومانیہ کے مفتی اعظم کو حکومت نے وبخشی وزیر کا درجہ دیا ہے، جبکہ دارالافتاء کی تنخواہیں بھی حکومت دیتی ہے۔ اس کے ساتھ مساجد بنانے میں بھی اب آسانی ہو گئی ہے۔ سرکاری اسکولوں میں ہفتہ وار ایک لازمی پیریڈ اسلام سے متعلق بھی رکھا گیا ہے۔ رومانیہ میں اسلام کا مستقبل روشن ہے، مسلمان سب باعمل ہیں، بہت تیزی سے پھیل رہا ہے رومانیہ میں اسلام پہنچ چکی ہے۔ اب میں اسلام پر ایک کتاب کے ساتھ ایک ڈاکیومنٹری بھی بنا رہا ہوں، جس میں اسلام کی حقانیت کے ساتھ اپنے سوارتھ پر روشنی بھی ڈالوں گا۔ اللہ تعالیٰ اس عظیم شخصیت کی قدم قدم پر حفاظت فرمائے، آمین، غیبی مدد اور نصرت فرمائے، آمین۔ مسائی جمیلہ کو شرف قبولیت سے نواز کر باقی ممالک کے سفر کو بھی ان کے لیے آسان بنائے۔
आमीन। तो ये होता है दावती जुनून, जिसे अल्लाह ता फरमाए। ये है नबियों वाला काम। और ये भी बात है कि जिसे अल्लाह इस काम के लिए मुंतखब करता है फिर उसी से ये काम लेता है। बेशक। बहुत सीधे साधे लोग होते हैं जिनको अल्लाह ताला इस काम के लिए मुंतखब करता है। बेशक। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला अल्लाह हमें किसी भी से भी काम ले दावत व सकता है, अल्लाह तबलीग के ताला, काम में बेशक। जुड़ने की तौफीक अता फरमाए और जो इस आमीन। काम में जुड़े हुए हैं अल्लाह ताला उनकी मदद और नुसरत फरमाए। तो दोस्तों, आपको आज की ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर दें और इसे अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें।